क्या आपको लगता है कि आपकी हर कोशिश के बावजूद दुश्मन आपका पीछा नहीं छोड़ रहा है, या आप महसूस करते हैं कि किसी की बुरी नजर या हसद आपके काम रोक रहा है? तो आज मैं आपको सूरह अल बकरा की एक ऐसी पावरफुल आयत बताने वाली हूँ जो जंग के वक्त पढ़ी गई और जिसने कमजोर लोगों को भी जीत दिलाई। और अगर आपने इस आयत को सही तरीके से पढ़ लिया तो इंशाल्लाह आपको अंदर से इतनी ताकत मिलेगी कि दुश्मन खुद पीछे हट जाएंगे। तो मैं आज आपको वो तरीका बताऊंगी जिस तरह अगर आपने पढ़ लिया तो हर हाल में दुश्मन झुक जाएगा और आपको अल्लाह पाक मजबूती दिला देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल चाल है मेरी प्यारी बहनों भाइयों। अल्लाह पाक आप सब के घरों में रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाए, आपकी सारी रुकी हुई दुआएं कबूल फरमाए और आपके पीछे जो भी दुश्मन है अल्लाह पाक उन सब को नाकाम बना दे और अल्लाह पाक आपको हमेशा कामयाब कर दे। तो मेरी प्यारी बहनों भाइयों, हर इंसान किसी न किसी हालात से परेशान होता है और जितना जो इंसान कामयाब होता है उसके पीछे दुश्मन भी उतने ज़्यादा बन जाते हैं। तो आज मैं आपको ऐसी एक प्यारी सी खूबसूरत सूरह अल बकरा की आयत बताने वाली हूँ। आपको एक हकीकत बताऊँ, मैं जब भी अपनी ज़िंदगी में मुश्किल वक्त से गुजरी हूँ ना, जब मुझे लगा कि सब कुछ रुक गया है, तब मैंने कुरान की तरफ रुजू किया। और आज जो आयत मैं आपको बताने वाली हूँ ये सिर्फ लफ्ज़ नहीं, ये एक ऐसी दुआ है, ये एक ऐसी इंसान के लिए ताकत है जो अल्लाह से सीधा मदद मांगती है। इसकी ऐसी तासीर है, अगर आप पढ़ेंगे तो दुश्मन को अल्लाह पाक पीछे हटा देते हैं। क्योंकि इस आयत का नुज़ूल इसी तरह का हुआ था कि कुछ कमज़ोर लोग लेकिन जो अल्लाह को पुकारते हैं उनको अल्लाह पाक ने खुद ही आयत बताई। इस आयत में अल्लाह पाक ने दुआ का जिक्र किया है, वो दुआ बताई है जो हम अगर मांगते हैं, ये आयत अगर हम पढ़ते हैं तो अल्लाह पाक आपके लिए काफ़ी हो जाता है। क्या आप कभी ऐसी सिचुएशन से गुजरे हैं जहां आपको लगता है कि हर तरफ प्रेशर है, लोग, हालात या ज़िंदगी के मसाइल आपको थका रहे हैं? आज की वीडियो में हम कुरान की यानी सूरह अल बकरा की एक बहुत ही पावरफुल आयत को समझेंगे जो दिल को सुकून, हिम्मत और अल्लाह पर तवक्कुल को मजबूत करती है। ये आयत हमें याद दिलाती है कि मुश्किल वक्त में सिर्फ अल्लाह ही है जो दिलों को सब्र, हिम्मत और इस्तिकामत अता करता है। देखें, इस आयत का नुज़ूल उस वक्त हुआ जब बनी इसराइल एक बहुत बड़े इम्तिहान से गुजरे तो उन्होंने अल्लाह से दुआ की, ए हमारे रब, हमें सब्र अता फरमा, हमारे कदम मजबूत कर दे और हमें नफरत करने वालों पर फतेह अता फरमा। इससे हमें ये सबक मिलता है कि जब भी ज़िंदगी में प्रेशर, डर या कन्फ्यूजन हो, अगर ये आयत आपने इस मखसूस तरीके से पढ़ी तो दुश्मन कितने भी ताकतवर हों आप तक पहुंच नहीं पाएंगे, वो कमज़ोर हो जाएंगे और अल्लाह की मदद इस आयत के ज़रिए आपके साथ होगी इंशाअल्लाह। जब एक कमज़ोर जमात ताकतवर जमात के साथ उसका मुकाबला हो और अल्लाह पाक उस कमज़ोर जमात को कामयाब कर दे, जो उसके दुश्मन है उनको नाकाम बना दे, तो इस आयत में मोमिन का वो वाक़या है जब उन्होंने मुश्किल हालात में अल्लाह से दुआ की कि हमें सब्र अता फरमा, हमारे कदम मजबूत और हमें कामयाब अता फरमा। तो इससे हमें ये समझ आता है कि जब ज़िंदगी में परेशानी हो तो इंसान का सबसे बड़ा सहारा अल्लाह से राब्ता है और दुआ और सब्र होता है। और ख़ासकर वो दुआएं जो अल्लाह पाक ने खुद कुरान पाक में बताई हैं, उनसे अगर आप अल्लाह से मदद मांगते हैं तो वो बेहतरीन अमल होते हैं। और दूसरा, वो दुआएं कबूल होती हैं जो अल्लाह पाक के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई दुआओं से होते हैं। तो इसलिए जब भी दुआएं मांगें, जब भी किसी मुश्किल में हो, तो अपनी दुआओं में ये दुआएं ज़रूर शामिल किया करें। इनमें बहुत ताकत होती है जो कुरान की दुआएं होती हैं। देखिए, सबसे पहले मैं आपको इस आयत का बैकग्राउंड, इसका नुज़ूल बताऊंगी कि ये किस तरह, किस वक्त अल्लाह पाक ने नाजिल फरमाई। इस आयत का ताल्लुक सूरह अल बकरा के एक बहुत ही अजीम वाक़ये से है जब बनी इसराइल हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम की क़यादत में बहुत बड़े इम्तिहान से गुजरे। सामने एक ऐसी फौज जिसका लीडर जालूत था और वो फौज ताकत, असबाब और गिनती में बहुत ज्यादा थी। यानी ज़ाहिरी नज़र से लगता था कि ये जीत उन लोगों की है जो ज़्यादा मजबूत और ज़्यादा ताकतवर हैं। लेकिन यहाँ से हमें अल्लाह का एक बहुत बड़ा राज समझ आता है। जब मोमिनीन ने इस मुश्किल वक्त में देखा कि उनके दिलों में डर आया, जब हालात उनके कंट्रोल से बाहर लगने लगे, तो उन्होंने असबाब को नहीं देखा बल्कि अपने रब को पुकारा। उन्होंने अल्लाह से एक ऐसी दुआ की जो सिर्फ अल्फाज नहीं थे बल्कि एक टूटे हुए दिल की सदा थी। अल्लाह पर यकीन था, अपने पास कोई ऐसा वसीला नहीं था, सामने एक ताकतवर फौज थी और खुद कमज़ोर थे, लेकिन अल्लाह की ज़ात वो अजमत वाली है जिसके हाथ में हर चीज़ है, वो हर चीज़ पर कादिर है, सारी ताकत उसी की है।
تو انہوں نے اللہ کو پکارا اس طرح کہ اے ہمارے رب، ہمیں صبر عطا فرما، ہمارے قدم مضبوط کر دے اور ہمیں ان کافروں پر فتح عطا فرما۔ اور یہی وہ لمحہ تھا جہاں انسان کو سب سے بڑا سبق ملتا ہے کہ جب دنیا کی طاقت، لوگوں کا حسد یا دشمنوں کا پریشر زیادہ ہو جائے تو مومن کبھی اکیلا نہیں ہوتا، اس کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی ہے۔ اب اس آیت کا جو آج ہم وظیفہ یا یاد دہانی کے طور پر ذکر کرتے ہیں، اس کا اصل مقصد یہ ہے کہ انسان اپنے دل کو اللہ سے جوڑ لے۔ جب بھی ڈر ہو، انزائٹی ہو یا لوگوں کے برے اثرات کا بوجھ محسوس ہو، کسی کی نظر آپ کے پیچھے ہو، تو بندہ اس آیت کو زبان سے نہیں بلکہ دل کے یقین کے ساتھ پڑھے۔ یا اللہ مجھے صبر دے، مجھے مضبوطی دے اور مجھے اپنے حوالے میں لے لے، اپنی حفاظت میں لے لے۔ اور اس آیت کو آپ روزانہ پڑھیں، خود پر پڑھیں، اپنے بچوں پر پڑھیں، کیونکہ یہ ایک خاص دعا ہے جس سے ہم اللہ کی حفاظت مانگتے ہیں، اور اگر کوئی پریشانی آئے بھی تو اللہ سے صبر مانگتے ہیں، اس سے مدد مانگتے ہیں، تو اللہ پاک بہترین طاقت والا ہے، بہترین حفاظت والا ہے۔ جب بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اس کا دل نرم ہوتا ہے، اس کا ڈر کم ہوتا ہے اور اس کی سوچ پازیٹیو ہو جاتی ہے، اور یہی چیز انسان کو اندر سے اسٹرانگ بناتی ہے، نہ کہ صرف دشمنوں کے خیال سے بلکہ زندگی کے ہر پریشر سے۔ تو آج کے دور میں بھی ہم حسد، نیگیٹیوٹی اور مینٹل پریشر سے گزرتے ہیں۔ جب آپ اس آیت کو پڑھتے ہیں تو یہ آپ کو یاد دلاتی ہے کہ تم اکیلے نہیں ہو، تمہارا رب تمہارے ساتھ ہے۔ اب پڑھنے کا طریقہ نوٹ فرما لیں۔ آیت میں اسکرین پر لگا دیتی ہوں، ساتھ میں اس کا ترجمہ بھی لگا دیتی ہوں، آپ اس طریقے سے پڑھیں اس آیت کو۔ سب سے پہلے دل میں یہ نیت کریں کہ یا اللہ، میں یہ تلاوت صرف تیری رضا، صبر اور اپنے دل کو سکون کے لیے کر رہا ہوں، نہ کہ اس لیے کہ دشمن کو سزا ملے، بلکہ اس کا معاملہ تیرے سپرد کر دیتی ہوں کہ تو اس سے حساب لے، کہ تو ان سے ہماری حفاظت فرما۔ دوسرے نمبر پر جو طریقہ آپ نے کرنا ہے، بہتر ہے کہ آپ وضو کی حالت میں ہو کر یہ عمل کریں، اور اگر پاسبل ہو تو کسی پوری سکون والی جگہ پر بیٹھ کر کریں۔ نمبر 3 پر جو آپ طریقہ کریں گے وہ یہ ہے کہ سورہ البقرہ کی یہ آیت یعنی آیت نمبر 250، اس آیت کو 101 مرتبہ پڑھیں، فجر کے بعد یا عشاء کے بعد بہتر ہے، یا پھر اگر تہجد پڑھتے ہیں تو بہترین وقت ہے، آپ تہجد میں اللہ سے دعا کریں اور اس وقت اس آیت کو پڑھیں۔ ہر دفعہ دل سے میننگ پر توجہ رکھیں، اس کو یاد کریں کہ ہم اللہ سے کیا مانگ رہے ہیں، صرف جلدی جلدی پڑھیں نا، اور آخر میں دعا ضرور کریں۔ آیت پڑھنے کے بعد کم از کم 5 منٹ خاموشی میں بیٹھ کر دعا کریں، یا اللہ مجھے صبر عطا فرما، میرے دل کو مضبوط کر، مجھے ہر بری سوچ، حسد اور نیگیٹیوٹی سے محفوظ رکھ، میرا ہر معاملہ تیرے سپرد ہے، تو ہماری حفاظت فرما اور مجھے اپنے حفظ و امان میں رکھ دے، آمین۔ اور اس عمل کو آپ 7 دن یا 21 دن کنٹینیو کر سکتے ہیں، یا پھر آپ کا معاملہ زیادہ پریشان کن ہے، آپ زیادہ پریشان ہیں اور زیادہ برے اثرات ہیں، تو اس عمل کو آپ 41 دن تک کر سکتے ہیں۔ سب سے ضروری بات، اس عمل کا اصل مقصد دل کو سکون، صبر اور مینٹل اسٹرینتھ، اللہ پر یقین مضبوط کرنا، نیگیٹو فیلنگز کو ختم کرنا، ان کو کنٹرول کرنا اور اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرنا، نہ کہ یہ کہ ہمارے پڑھنے سے دشمن کو اللہ پاک ختم کر دے۔ یہ نیت نہیں رکھنی، اللہ سے دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک تو سنبھال لے، پھر جو آپ کے حق میں بہتر ہوگا وہی اللہ پاک کریں گے انشاءاللہ۔ یاد رکھیں، قرآن کا ہر لفظ شفا ہے، مگر اصل طاقت اللہ پر یقین اور دل کی حالت میں ہوتی ہے۔ جب بندہ اللہ سے جڑ جاتا ہے تو اس کا ڈر بھی سکون میں بدل جاتا ہے اور اس کی زندگی میں نئی روشنی آ جاتی ہے۔ آخر میں دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ پاک، ہمیں ہر قسم کے حسد، برے ارادوں اور دشمنوں کے شر سے اپنی حفاظت میں رکھ، ہمارے دلوں کو سکون، صبر اور یقین عطا فرما، ہمارے قدم مضبوط کر، ہماری مشکلات کو آسان فرما اور ہمیں ہر امتحان میں اپنی مدد سے کامیابی عطا فرما۔ یا رب العالمین، ہمیں اپنے قریب کر اور ہماری زندگی کو اپنے نور سے بھر دے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔